वेलकम बैक। यौम दफ़ा शहदाए पाकिस्तान आज मिली जोश व जज्बे से मनाया जाएगा। दिन का आगाज वफाकी दारुल-हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल-हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी से होगा। नमाज फजर के बाद मुल्क कौम की सलामती, खुशहाली और इत्तेहाद के लिए दुआएं मांगी जाएंगी। बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और शायर मशरिक इल्हाम इकबाल के मज़ार पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब होगी। यौम दफ़ा शहदा पर खुसूसी तकरीबात होंगी। गाजियों और शहीदों की जुर्रत और बहादुरी को खराज तहसीन पेश किया जाएगा। 1965 को आज ही के दिन भारतीय अफवाज ने पाकिस्तान पर हमला करने के लिए रात की तारीकी में आलमी सरहद अबूर की, मगर बहादुर अफवाज और कौम ने दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिला दिया था। वफाकी दारुल-हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल-हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी होगी। मुल्क की सलामती, खुशहाली और इत्तेहाद के लिए दुआएं मांगी जाएंगी। आज मज़ार कायद और मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब भी होगी। अहम खबर है, यौम शहदा पाकिस्तान आज मिली जोश जज्बे से मनाया जाएगा। नमाज फजर के बाद मुल्क कौम की सलामती, खुशहाली और इत्तेहाद के लिए दुआएं मांगी जाएंगी। बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और शायर मशरिक इल्हाम इकबाल के मज़ार पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब होगी। यौम दफ़ा और शहदा पर खुसूसी तकरीबात होंगी। गाजियों और शहीदों की जुर्रत और बहादुरी को खराज तहसीन पेश किया जाएगा। 1965 को आज ही के दिन भारतीय अफवाज ने पाकिस्तान पर हमला करने के लिए रात की तारीकी में आलमी सरहद अबूर की, मगर बहादुर अफवाज और कौम ने दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिला दिया था। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का यौम दफ़ा और शहदा के मौके पर पैगाम। कहा, बैरूनी जारियत के खिलाफ मुल्क का दिफा करने वालों और अजीम कुर्बानियां पेश करने वाले गाजियों और शहदा को खराज अकीदत पेश करते हैं। ये दिन हमें अपनी खुद मुख्तारी के दिफा की जानिब गैर मुतज़लज़ल कौमी अज़म की याद दिलाता है। सरजमीन के उन बहादुर सपूतों को खराज अकीदत पेश करता हूं जिन्होंने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने का दुश्मन का ख्वाब चकनाचूर कर दिया। आसिफ अली जरदारी ने कहा, हमारी मुसल्लह अफवाज कौमी खुद मुख्तारी और मुल्क की सालमियत को दरपेश किसी भी चैलेंज का जवाब देने के लिए चौकस और हम वक्त तैयार हैं। हमारी अफवाज मुनासिब दिफाई साजो सामान से लेस हैं, मतलूबा पेशेवराना महारत की हामिल और मुल्क को तमाम चैलेंजों से बचाने के लिए पुरअज़म हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यौम दफ़ा के मौके पर अपने पैगाम में कहा, पाकिस्तान की तारीख में 6 सितंबर इंतहाई अहमियत का हामिल है। हर साल इस दिन मादर वतन के बेटों और अफवाज पाकिस्तान के अजीम सपूतों को खराज तहसीन पेश करते हैं जिन्होंने 6 सितंबर 1965 को हमारी सरहदों पर हमला आवर दुश्मनों के खिलाफ बेखौफी से लड़ते हुए उसे शिकस्त फाश दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, 6 सितंबर को दुश्मन के इस गैर एलानिया हमले और फाज पाकिस्तान की बेदारी और तैयारी की बदौलत तमाम महाजों पर यज़मियत और इबरतनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा। गुज़श्ता 59 साल से अफवाज पाकिस्तान हरदम तैयार और पेशेवराना सलाहियतों और हरबी तैयारों का मुजाहरा करके जज्बा यौम दफ़ा को जिंदा रखे हुए है, जो हमारे दिफा और इस्तक़लाल की इलामत बन चुका है। यही वजह है कि कौम हर चैलेंज में सरखुर हुई है। बिलाशुबा हमारी अफवाज का हौसला और फर्ज से लगन ही पाकिस्तान की सलामती की बुनियाद है। शुमाली वज़ीरिस्तान में स्कूल के बच्चों की जानिब से यौम दफ़ा शहदा के मुनासबत से प्रोग्राम का इनेकात। बच्चों ने मिली नग़मे, तकरीर और शायरी से वतन अजीज के लिए जान निछावर करने वालों को जबरदस्त खराज तहसीन पेश किया। शुमाली वज़ीरिस्तान के स्कूल के बच्चों की जानिब से यौम दफ़ा शहदा के मुनासबत से प्रोग्राम का इनेकात किया गया। प्रोग्राम में स्कूल के बच्चों ने मिली नग़मे, तकरीर और शायरी से वतन अजीज के लिए जान निछावर करने वालों को जबरदस्त खराज तहसीन पेश किया। बच्चों ने पाक फौज के कबायली इलाकों में बच्चों, खसूसन बच्चियों की तालीम के लिए काविशों को सराहा। इस मौके पर बच्चों में इनामात भी तकसीम किए गए। इस मौके पर सिक्योरिटी, तालीम और सेहत समेत दीगर तरक्याती कामों पर पाक फौज का शुक्रिया अदा किया गया और फितनल ख्वारिज की मुकम्मल खात्मे तक पाक फौज के शाना बिशाना खड़े रहने के अज़म का भी इआदा किया गया। आगे बढ़े और आपको बताएं, DGI लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा है कि पाक फौज किसी जमात के खिलाफ है, ना तरफदार और ना ही फौज का कोई सियासी एजेंडा है। जनरल फैज हमीद ने मखसूस सियासी नासिर के ईमा पर कानूनी और आईनी हदूद से तजावुज़ किया। मुल्क में कोई ऐसा इलाका नहीं जहां दहशतगर्दों की अमलदारी हो। शहरियों के जानो माल तरक्की के दुश्मनों से रियासत आनी हाथों से निपटेगी। इस्लामाबाद से जावेद शहजाद की रिपोर्ट देखते हैं। ख्वारिज और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग आखिरी खारजी और दहशतगर्द के खात्मे तक जारी रहेगी। DGI लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मुल्क में कोई ऐसा इलाका नहीं जहां दहशतगर्दों की अमलदारी हो।
गुज़श्ता एक माह में ऑपरेशन के दौरान 90 खवारिज को हलाक किया गया। रवां साल दहशत गर्दों के खिलाफ 32,000 से जायद ऑपरेशन किए गए। फितना अल खवारिज और दहशत गर्दी के खिलाफ जंग आखिरी दहशत गर्द के खात्मे तक जारी रहेगी। तर्जुमान पाक फौज ने कहा कि बलूचिस्तान में एहसास महरूमी और जबर के बयानिए बनाए जाते हैं। बलूचिस्तान को 520 अरब विफाक दे रहा है, जबकि सूबाई हुकूमत 254 अरब रुपए रॉयल्टी लेती है। पाक फौज खुद एहतसाबी के अमल पर यकीन रखती है। तर्जुमान पाक फौज ने वाजे किया कि फैज हमीद केस में जो भी मुलविस होगा, कोई भी ओहदा या हैसियत हो, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। फौजी कानून के तहत कोई भी शख्स फौज के किसी फर्द या अफराद को जाती या सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करे तो शवाहिद की बुनियाद पर कानून अपना रास्ता बना लेगा। फैज हमीद केस सबूत है कि पाक फौज जाती और सियासी मफादात के लिए की गई खिलाफ वर्जियों को किस कदर संजीदगी से लेती है। फैज हमीद ने मखसूस सियासी अनासिर की इमा पर कानूनी और आईनी हुदूद से तजावुज किया। पाक फौज खुद एहतसाबी के अमल पर यकीन रखती है। फौज किसी सियासी जमात की मुखालिफ है, न ही तरफदार, और न ही फौज का कोई सियासी एजेंडा है। किसी भी ऐसे अक़दाम को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता जिससे मुसल्लह अफवाज की इज्जत पर हर्फ आए। जो हमारा दफाई बजट है वो घट के 1.7% है। तो वी आरसेल्फ The Defence Forces of Pakistan have reduced their expenditures. तर्जुमान पाक फौज ने कहा कि फौज ने अपने दिफाई अखराजात में कमी की है, जबकि फौज और इसके इदारों ने 360 अरब रुपए का टैक्स जमा करवाया। इंसदाद दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की जंग एक मंजूर शुदा और मरबूत हिकमत अमली के तहत लड़ी जा रही है। फौज को बहैसियत एक रियासती और कौमी इदारे के तौर पर किसी भी मखसूस सियासी मफाद की तकमील के इस्तेमाल से महफूज रखा जाएगा। उमर अयूब खान ने कहा है, बानी पीटीआई का मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा। हुकूमत जिन लोगों के मिलिट्री ट्रायल कर रही है वो सब सियासी कैदी हैं। तहरीक इंसाफ 9 मई के वाकयात में मुलविस नहीं। हुकूमत के पास वीडियो के बारे में कोई ठोस शवाहिद हैं तो वो सामने लाएं। मजीद कहा, हमने अख्तर मेंगल से कहा है वो को अपना इस्तीफा वापस ले लें। 9 मई की हम लोग सारे के सारे यहाँ पे अभी बैठे हुए हैं। हम लोग 2 केसों में बरी हो चुके हैं इसी इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में। पता ये चला जनाब कि जो उन्होंने गवाहान उधर लाए हुए थे उसको जज साहब ने उनको ही उड़ा दिया। पीछे रहता क्या है, ये सारे के सारे फिक्टिशियस केसेस हैं। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। कल मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे कहा था कि आप वो वीडियो सामने लाए ना, वीडियो क्यों नहीं लाते हैं? वीडियोज लाते नहीं है और ऊपर हमें जो है इसका वो क्या कहते हैं, हम पे इन्होंने इल्ज़ाम लगाए हुए। एक इनका वो नहीं है, गवाह नहीं है। सब के सब फिक्टिशियस केसेस हैं। हुकूमत जो है वो नाम की कोई चीज़ ही नहीं है मुल्क में। हुकूमत क्या है यहाँ पे? ये तो फॉर्म 47 की हुकूमत है। ये किसी के बैकिंग पे आई हुई है। नाम लूं या आप उस पर चला ही नहीं सकते। बानी पीटीआई ने महज अफवाह पर फौजी ट्रायल से मुतालिक पिटीशन दायर नहीं की। उनके पास पिटीशन दायर करने के माकूल वजह होगी। राना सनाउल्लाह कहते हैं, मुझे लगता है कि शायद कुछ चीजें ऐसी हैं जिन्हें बानी पीटीआई समझते हैं कि जनरल फैज हमीद उनके खिलाफ वादा माफ गवाह बन सकते हैं और ये मामला आर्मी ट्रायल में जा सकता है। बानी पीटीआई के खिलाफ मिलिट्री कोर्ट में मुकदमा चलाने से मुतालिक डीजी आईएसपीआर ने महदूद बात की है। उनकी बात से इस हवाले से कोई इंदिया नहीं मिलता। ऐसे नहीं हो सकता कि वो किसी अफवाह के ऊपर जो है वो उन्होंने ये कदम उठाया। उनके पास लाजमी कोई रीजनेबल डाउट उन्हें है, तो तभी उन्होंने जो है वो पिटीशन दायर की है। तो इस पिटीशन की दायरी के बाद मुझे भी ये गुमान होता है कि शायद इस बारे में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको बानी पीटीआई भी समझते हैं कि भाई ये मामला अगर सामने आए तो फैज हमीद साहब मेरे खिलाफ वादा माफ गवाह बन सकते हैं, या ये मामला जो है ये आर्मी ट्रायल में जो है वो जा सकता है। नहीं, देखें, इस बारे में जो डीजी आईएसपीआर ने आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उन्होंने बहुत इस बारे में महदूद बात की है और उनकी बात से किसी किस्म का कोई इंदिया जो है वो नहीं मिलता। नैब तहरीर करार देने के खिलाफ अपीलों पर फैसला आज सुनाए जाने का इम्कान। सुप्रीम कोर्ट ने 6 जून को फैसला महफूज किया था। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई समेत तमाम फ्रीकैन को आगाह कर दिया। चीफ जस्टिस काजी फजीसा की सरबराही में बेंच फैसला सुनाएगा। वफाकी हुकूमत ने 2022 में नैब कानून में तरमीम की थी। बानी पीटीआई ने नैब तरमीम को चैलेंज किया था। साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में बेंच ने बेशतर तरमीम का कलदम करार दी थी। वफाकी हुकूमत ने फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील दायर की थी। इंट्रा कोर्ट अपील में बानी पीटीआई को भी जेल से वीडियो लिंक पर सुना गया था।
حکومت کی جانب سے مختوم علی خان نے دلائل دیے تھے. وفاقی حکومت نے نیب ترمیم بحال کرنے کی استدعا کی تھی. عدالت نے بانی پی ٹی آئی کے سابق وکیل خواجہ حارث کا موقف بھی سنا تھا. بانی پی ٹی آئی نے ترمیم کا عدم قرار دینے کا فیصلہ برقرار رکھنے کی استدعا کی تھی. پاکستان تحریک انصاف کو 8 ستمبر کو اسلام آباد میں جلسے کی مشروط اجازت مل گئی. اسلام آباد انتظامیہ نے جلسے کے لیے مختلف شرائط رکھ دیں. اسلام آباد انتظامیہ نے پی ٹی آئی کو جلسے کا NOC بھی جاری کر دیا. جلسہ جی ٹی روڈ سنجانی کے کھلے میدان میں ہوگا. جلسے کے لیے تحریک انصاف مکمل قواعد و ضوابط کی پابند ہوگی. جلسے کا آغاز 4 بجے جبکہ اختتام شام 7 بجے ہوگا. بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ ملک انقلاب کی جانب جا رہا ہے. فیصلہ سازوں کے پاس کوئی عقل نہیں. انہیں 8 فروری کے خاموش انقلاب سے جاگ جانا چاہیے تھا. مجھے بتایا جا رہا ہے کہ طاقتوروں کے سامنے کھڑا ہونے کی جرت کیسے کی. بانی پی ٹی آئی نے ڈیالہ جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مجھے سبق سکھانے کے 7 ماہ سے بشرا بی بی کو جیل میں رکھا ہوا ہے. یہ مجھے بتا رہے ہیں کہ سائفر کے سامنے کیوں کھڑے ہوئے. میں واضح کر دوں, جیل کی چکی میں مر جاؤں گا مگر غلامی قبول نہیں کروں گا. آگے بڑھیں اور آپ کو خبر دیں. حکومت کے لیے اگلے 2 ہفتے انتہائی اہم. ججز کی تعداد میں اضافے کے لیے آئین میں ترمیم کے لیے حکومت کے رابطے تیز. اسمبلی 5 سال مدت پوری کرنے کا ٹاسک. پیپلز پارٹی رواں ماہ کے آخر تک حکومتی ذمہ داریاں سنبھال سکتی ہے. بیرون ملک گئے حکومتی اراکین کو وطن واپس آنے کی ہدایت جاری کر دی گئی. بڑی شخصیات کی بھی لاہور میں اہم بیٹھک جاری. نمبر گیم مکمل کرنے کی کوشش کی کامیابی کے بعد ججز کی تعداد میں اضافے کا بل دونوں ایوانوں میں پیش کیا جا سکتا ہے. آئین میں ترمیم کے لیے حکومت کو 2/3 اکثر درکار ہیں. بلاول بھٹو بھی موجودہ حالات کے پیش نظر اسلام آباد میں قیام پذیر ہیں اور اگلے ہفتے کو انتہائی اہم قرار دیا ہے. اسمبلی 5 سال مدت پوری کرانے کے لیے پیپلز پارٹی رواں ماہ کے آخر تک حکومتی ذمہ داریاں سنبھال سکتی ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے کہا ہے عدالتوں میں ججز کی تعداد بڑھانا چاہیے. اگر عدالتوں میں ججز کی تعداد بڑھانے کی ضرورت ہے تو اسے سیاست کی نظر نہ کریں. عدالتوں میں لاکھوں مقدمات ہیں جن کا فیصلہ نہیں ہوتا. حکومت اور اپوزیشن کا اپنا اپنا موقف ہے. اپوزیشن کا جو حق ہے اس سے ملنا چاہیے. کوشش ہے معاملات میرٹ پر چلیں. اس سے تشویش ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں مقدمات ہیں جن کا فیصلہ نہیں ہو پاتا اور حکومت کی اولین ترجیح یہ ہونی چاہیے میری رائے میں تو یہ میرا مشورہ ہوگا ان سے کہ آپ جتنا انفراسٹرکچر عدالتوں کا بڑھا سکتے ہیں آپ کو بڑھانا چاہیے. جتنے مزید ججز تعینات کیے جا سکتے ہیں ان کو کیا جانا چاہیے. حکومت کا ایک موقف ہے, اپوزیشن کا ایک موقف ہے. تو جب کسی ایک کی بات سنی جاتی ہے دوسرے کی نہیں سنی جاتی تو ایک فریق کو لازمی طور پہ اس پہ اعتراض آ جاتا ہے. تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, اس میں اعتراض ہوتا رہتا ہے, اعتراض ہے. اور میری اپنی بہترین کوشش یہ ہے کہ یہ میرٹ پہ چیزیں چلیں. جو حق اپوزیشن کا ہے اپوزیشن کو. ویلکم بیک. اسد کیسر نے کہا ہے اس وقت بہت ضروری ہے کہ ہم سب مل کر بیٹھیں. صاحبزادہ حامد رضا کو ذمہ داری دی گئی ہے کہ مختلف جماعتوں سے رابطے کریں گے. بلوچستان کے تمام مسائل پر تحفظات سننے چاہیے. پارلیمنٹ میں اوپن بات ہونی چاہیے تاکہ سب اپنے تحفظات رکھ سکیں. امپورٹنٹ ہے کہ اس وقت اتنا بڑا سیریس ایشوز چل رہے ہیں اور اتنے کنسرنز ہیں تو پارلیمنٹ میں اس کے حوالے سے بھرپور ڈیبیٹ ہونی چاہیے, ڈسکشن ہونی چاہیے. اور اس کو آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے ایک کل الائنس کے ذریعے اے پی سی کا بھی ہم نے پروپوزل بنائی ہے. حامد رضا صاحب جو ہے نا اس کو ٹاسک دیا گیا ہے, ان کے ساتھ ایک کمیٹی بنائی ہے کہ یہ مختلف پولیٹیکل پارٹیز کو ملے اور ان سے بھی مشاورت کرے اور ایک مشترکہ طور پر ہم ایک ڈیٹ طے کرے, ایجنڈا طے کرے تاکہ ہم اس ملک کو بچانے کے لیے, اس ملک کو جو ہے نا محفوظ بنانے کے لیے اور اس ملک کو چیلنج سے نکالنے کے لیے تمام سٹیک ہولڈر کو اکٹھا کریں. اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی کی صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو. صحافیوں سے گفتگو کے آغاز پر ہی میڈیا نمائندوں نے احتجاج کیا. صحافیوں نے بانی پی ٹی آئی سے ان کی بہن علیمہ خان کی شکایت کر دی. بانی پی ٹی آئی نے علیمہ خان کی بیان کے حوالے سے لا علمی کا اظہار کر دیا. صحافیوں نے کہا خان صاحب 1 سال سے ہم لوگ آپ کو کور کر رہے ہیں, فیئر رپورٹنگ کرتے ہیں, لیکن آپ کی ہمشیرہ علیمہ صاحبہ نے الزام لگایا ہے کہ اے بی این, سما, ایکسپریس نیوز کے رپورٹرز ایجنسیوں سے ہیں. آپ پالیسی بیان دیں, آپ ہم پر ٹرسٹ کرتے ہیں, کیا آپ کو صحافیوں پر اعتماد ہے؟ جواب میں بانی پی ٹی آئی نے کہا مجھے نہیں پتا کہ علیمہ خان نے یہ بیان کیوں دیا, میں ابھی علیمہ خان سے اس بارے میں پوچھوں گا. بانی پی ٹی آئی نے کہا میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ مجھے آپ تینوں پر اعتماد ہے اور آپ جہاد کر رہے ہیں. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے ہزارہ یونیورسٹی کے کنونشن میں شرکت کے موقع پر کہا صوبے میں امن و امان کی بدترین صورتحال ہے. صوبائی حکومت کی مجرمانہ خاموشی کا مطلب ہے کہ حکومت دہشت گردوں سے ملی ہوئی ہے. وزیر اعلیٰ کو چیلنج کرتا ہوں کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں. صوبے میں کرپشن کا ریکارڈ توڑے جا رہے ہیں. صوبائی حکومت اس پہ مجرمانہ خاموشی اختیار کی ہوئی ہے
تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ان دہشت گردوں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں جو ہمارے امن و امان کو خراب کر رہے ہیں، ہمارے سکون کو خراب کر رہے ہیں، ہمارے کاروبار کو خراب کر رہے ہیں. تو جب اگر آپ اس کے خلاف ایکشن نہیں لے رہے ہیں، آپ خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں، تو مطلب ہے کہ آپ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. اور یہ میں نہیں کہتا، اگر آپ بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ صاحب کی اسٹیٹمنٹ دیکھ لیں تو وہ کیا کہتا ہے ڈی خان کے سیاستدان، ایک خاص سیاستدان کے متعلق کہ وہ کیا ہیں، اور وہ سیاستدان بھی نہیں ہے محمود شاہ صاحب کی ہے. تو جہاں تک صوبائی اسمبلی کے ہے تو میں بھی گورنر ہوں، مجھے بھی کوئی نہ کوئی خبر ہوگی، کوئی مجھے بھی ملتا ہوگا کیمرے کے آف کیمرہ، کوئی آن کیمرہ ملتا ہے، تو میں چیلنج کرتا ہوں کہ وہ اعتماد توڑ نہیں لے سکتا. جو شخص دو تے ایک شریعت کا ہو اور وہ اسمبلی آنے سے کتراتا ہو تو کیا کہہ سکتے ہیں. آگے بڑھیں آپ کو بتائیں، صوبائی وزیر توانائی سید ناصر حسین شاہ نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات کی. ملاقات میں توانائی کے شعبے اور سندھ ڈیولپمنٹ فنڈز کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا. صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ نے کہا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے وفاق کی جانب سے روکے گئے اور مختص فنڈز جاری کرنے کے لیے وفاق سے بات کرنے کی گزارش کی ہے. وفاقی حکومت نے سیلاب متاثرین کے گھروں اور دیگر انفراسٹرکچر کی تعمیر کے سلسلے میں فنڈز فراہم کرنے کا وعدہ کیا تھا جو ابھی تک جاری نہیں کیے گئے. صوبائی وزیر توانائی نے کہا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے وفاقی حکومت سے بات کر کے جلد فنڈ جاری کروانے کی یقین دہانی کرائی ہے جس سے سیلاب متاثرین کی بحالی کے کام میں تیزی آئے گی. لاہور میں الخدمت فاؤنڈیشن ہیلتھ سروسز اور پیما کے اشتراک سے 7 ستمبر کو ایکسپورٹ سینٹر میں میگا ایونٹ منعقد کیا جائے گا جس میں امیر جماعت اسلامی حافظ نعمرمان، ڈاکٹر حفیظ الرحمان، وائس چانسلرز، فیکلٹی ممبران شریک ہوں گے. ڈاکٹر زاہد لطیف نے کہا کہ ہیلتھ کے شعبے میں درپیش چیلنجز، میڈیکل میں پوزیشن ہولڈرز طلبہ کو خراج تحسین پیش کرنا میڈکون 2024 کے مقاصد میں شامل ہے. میڈکون 2024 میں پنجاب بھر سے مختلف یونیورسٹیوں اور کالجز کے 1000 طلبہ اور طلبات شریک ہوں گے. ڈاکٹر زاہد لطیف نے کہا کہ پوزیشن ہولڈرز اور نمایاں کارکردگی کے حامل طلبہ اور طالبات کو میڈلز، انعامات اور تعریفی اسناد دی جائیں گی. پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن کے زیر اہتمام فیکلٹی ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت ملک میں پہلی آرٹیفیشل انٹیلیجنس تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا. ورکشاپ میں پنجاب کی 16 جامعات کے 50 اساتذہ نے شرکت کی. چیئرمین پی ایچ ای سی ڈاکٹر شاہد منی نے ورکشاپ کی اختتامی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا یونیورسٹیز اساتذہ کی ٹریننگ کا مقصد انہیں ڈیجیٹل اکانومی کے جدید رجحانات سے روشناس کرانا ہے. مصنوعی ذہانت مختلف امور بیک وقت سر انجام دینے کی صلاحیت رکھتی ہیں. ہائبرڈ وار سائبر وار میں اے آئی کا بہت اہم کردار ہوگا. ڈاکٹر شاہد منی نے کہا اساتذہ کے بعد ایڈمن سٹاف کی بھی تربیت کی جائے گی. مختلف موضوعات پر اب تک ہم 3000 اساتذہ کی تربیت کر چکے ہیں. یونیورسٹی آف ویٹنری اینڈ اینیمل سائنس میں منعقدہ ورکشاپ کے ریسورس پرسن ڈاکٹر فیاض رحمان تھے. اختتامی تقریب میں ڈائریکٹر ٹریننگ ڈاکٹر آصف منی، ڈائریکٹر کوارڈینیشن ڈاکٹر تنویر قاسم اور شاہد عمران نے بھی شرکت کی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ABN نیوز.